बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दुनिया के नक्शे पर उभरने वाले इस्लामी ममालिक की सियासत हमेशा तनाज़ात का शिकार रही है। कई मुस्लिम रियासतों के सरबराहान जिनका पुरतअय्युश दौर इक़्तिदार दहाइयों पर मुहित था और जिनकी एक झलक देखने के लिए उनके अवाम घंटों तक सड़कों पर उनका इंतज़ार किया करते थे, मगर उन लीडरों का ऐसा इबरतनाक अंजाम हुआ कि तारीख भी कांप उठी। और आज की वीडियो में हम आपको 6 ऐसे ही मुसलमान हुक्मरानों की दास्तान सुनाएंगे जो तख्त से तख्ता दार तक पहुंचे और फांसी उनका मुकद्दर बनी। लेकिन अगर अभी तक आपने हमारे चैनल न्यूज़ वर्ल्ड को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें ताकि इसी तरह की मालूमाती वीडियोस आपको मिलती रहें। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। नाज़रीन, इस फहरिस्त में पहले नंबर पर हैं पाकिस्तान के माया नाज सियासतदान जुल्फ़िकार अली भुट्टो। नाज़रीन, सन 1971 से 1977 तक पाकिस्तान के 9वें वज़ीर आज़म और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बानी जुल्फ़िकार अली भुट्टो पाकिस्तान के मकबूल तरीन वज़ीर आज़म थे। लाड़काना के नवाब शाह नवाज भुट्टो के घर पैदा होने वाले जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने सियासत का आगाज़ साल 1958 में किया और पाकिस्तान के पहले आमिर जनरल अयूब खान के दौरे हुकूमत में वज़ीर तिजारत व वज़ीर अक़लियत अमूर, वज़ीर सनत और वज़ीर कुदरती वसाइल और वज़ीर ख़ारजा के बेहतरीन ओहदों पर फाइज रहे। नाज़रीन, सितंबर 1965 में उन्होंने अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली में पाकिस्तान का मौक़िफ़ बड़े भरपूर अंदाज से पेश किया। भुट्टो ने दिसंबर 1967 में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की बुनियाद रखी। उसके बाद बहुत जल्द पीपल्स पार्टी पाकिस्तान की मकबूल तरीन सियासी जमात बन गई। अवामी जलसों में उन्हीं के लहजों में खिताब जुल्फ़िकार अली भुट्टो का ही खासा था और भुट्टो एक इनकलाबी लीडर के तौर पर सामने आए और सकूत ढाका के बाद वो साल 1971 में पाकिस्तान के सदर और 1973 में पाकिस्तान के वज़ीर आज़म के ओहदों पर फाइज रहे। नाज़रीन, जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने अपने दौर इक़्तिदार में बेपनाह कारनामे सर अंजाम दिए। उन्होंने 1973 में मुल्क को पहला मुतफ़िका आइन दिया। यही नहीं, उन्होंने अपने दौर में इस्लामी सरबराही कॉन्फ्रेंस करवाई जो आज भी उनकी बड़ी कामयाबियों में शुमार होती है और पाकिस्तान का एटमी प्रोग्राम शुरू करने का सेहरा भी जुल्फ़िकार अली भुट्टो के सर जाता है। सितंबर 1977 में मिस्टर भुट्टो नवाब मोहम्मद अहमद खान के कत्ल के इल्ज़ाम में गिरफ्तार कर लिए गए। 18 मार्च 1978 को हाई कोर्ट ने इन्हें सजाए मौत का हुक्म सुनाया और नाज़रीन 6 फरवरी 1989 को सुप्रीम कोर्ट ने हाई कोर्ट के फैसले की तौसीक कर दी और 4 अप्रैल को उन्हें रावलपिंडी जेल में फांसी पर लटका दिया गया। पाकिस्तान की सियासत आज भी जुल्फ़िकार अली भुट्टो की शख्सियत के सहर के गिर्द घूमती है। नाज़रीन, इस फहरिस्त में दूसरे नंबर पर हैं सद्दाम हुसैन। ये 16 जुलाई 1989 को तेल की दौलत से माला माल मुल्क इराक़ के सदर बने और 24 बरस तक मुसलसल इराक़ के हुक्मरान रहे। इराक़ में 6 बड़े ओहदे थे: सदर, वज़ीर आज़म, अफवाज का सुप्रीम कमांडर, वज़ीर दिफा, चेयरमैन इनकलाबी कमान कौंसल और बहसत पार्टी के सेक्रेटरी जनरल। ये तमाम ओहदे सद्दाम हुसैन के पास थे और वो इराक़ की मजबूत तरीन शख्सियत माने जाते थे। सद्दाम हुसैन की मकबूलियत का अंदाज़ा आप इस बात से लगा सकते हैं कि इराक़ की सड़कों पर उनके मुजस्मे, तस्वीर और पेंटिंग्स नस्ब की गई थीं। सद्दाम हुसैन, जिनका लाइफ स्टाइल पूरी दुनिया में मशहूर था और जिनकी वर्दी उनकी ताकत थी, वो कुवैत और ईरान पर फ़ौज कुशी से भी ना रुके। नाज़रीन, 2003 में अमेरिका की सरबराही में इत्तहादी फ़ौज के हमले के दौरान सद्दाम हुसैन इंतहाई मुफलिसी की हालत में गिरफ्तार हुए और 3 नवंबर को हुक्मरानी के दौरान कत्ल व गारत के कई वाक़यात और 148 कुर्दों के कत्ल के इल्ज़ाम में अमेरिका की इमा पर इनको सजाए मौत सुना दी गई। इस फैसले पर अमल दरामद करते हुए 30 सितंबर 2006 मुताबिक 10 ज़िलहज 1427 हिजरी ईद उल अज़हा के दिन सदर सद्दाम हुसैन को फांसी दे दी गई और तख्ता दार पर लटकाए जाने के मनाज़र पूरी दुनिया को टीवी पर बराह रास्त दिखाए गए। इस लिस्ट में तीसरे नंबर पर हैं अदनान मंदरेस। नाज़रीन, अदनान मंदरेस तुर्की के साबिक वज़ीर आज़म थे जो 1950 में डेमोक्रेटिक पार्टी के बरसरे इक़्तिदार आने के बाद 10 साल वज़ारत उज़्मा के ओहदे पर फाइज रहे। डेमोक्रेटिक पार्टी की हुकूमत से तुर्की जमहूरियत के जिस दौर का आगाज़ हुआ उसकी मिसाल नहीं मिलती। तुर्की तारीख़ में इनकलाब सफ़ेद इसी दिन को, इसी तारीख़ को कहा जाता है जब ये पार्टी बरसरे इक़्तिदार आई, यानी एक ऐसा इनकलाबी दौर जिसमें जमहूरियत बहाल हुई, आवाम को खुशहाली हासिल हुई और तुर्क आवाम के लिए इस्लाम पर चलने की राह में
عائد شدہ پابندیاں ختم ہوئیں۔ عدنان مندریس کو ترکی میں جمہوریت کا اصل معمار سمجھا جاتا ہے۔ ناظرین، سال 1932 سے ترکی میں یہ پابندی عائد تھی کہ اذان و تکبیر عربی میں نہیں کہی جا سکتی، مگر اس شخص نے برسر اقتدار آتے ہی پہلا کام یہ کیا کہ 16 جون 1950 کو مجلس کبیر ملی کے تحت پرانا آئین منسوخ کر دیا، اور 17 جون سال 1950 ترکی کی تاریخ کا ایک یادگار دن تھا جب 18 سال کے بعد ترکی کی سرزمین پر پہلی مرتبہ اللہ اکبر کی صدائیں گونج اٹھیں۔ ان کے دور میں حج پر عائد پابندیاں بھی ختم کر دی گئیں، اور 1950 میں 25 سال بعد 423 ترکوں نے فریضہ حج ادا کیا۔ ناظرین، 27 مئی 1960 کو مصطفیٰ کمال اتا ترک کی اصلاحات کی حامی فوج نے حکومت کا تختہ الٹ دیا اور جنرل جمال کی زیر صدارت فوجی حکومت قائم کر دی۔ فوجی حکومت نے عدنان مندریس اور ان کی پارٹی کے دیگر دوسرے رہنماؤں پر آئین کی خلاف ورزی کے الزام میں مقدمہ چلایا، اور اس جرم میں عدنان مندریس کو 17 ستمبر 1961 میں تختہ دار پر لٹکا دیا گیا۔ ناظرین، اس فہرست میں نمبر 4 پر ہیں امیر عباس ہویدا۔ ناظرین، ایرانی سفارتکار اور سیاستدان امیر عباس ہویدا تہران میں پیدا ہوئے، پیرس اور برسلز کی یونیورسٹیوں میں تعلیم حاصل کی، اور سال 1942 تا 1958 ایران کی وزارت امور خارجہ سے منسلک رہے۔ 1958 میں ایران کی قومی تیل کمپنی کے چیئرمین، 1964 میں وزیر معدنیات اور 1975 میں قومی سیاسی دست خیز تحریک کے صدر مقرر ہوئے۔ اسلامی انقلاب سے قبل کچھ عرصہ وزیر اعظم بھی مقرر رہے۔ انقلاب کے چند ماہ بعد اسلامی عدالت نے اسلام دشمن سرگرمیوں میں ملوث ہونے کے الزامات میں انہیں موت کی سزا سنا دی، اور 7 اپریل 1989 کی دوپہر کو امیر عباس کو زمین پر بدعنوان اور قوم کا غدار قرار دے کر سولی پر لٹکا دیا گیا۔ ناظرین گرامی، اس فہرست میں نمبر 5 پر ہیں محمد نجیب اللہ۔ یہ شخصیت سال 1987 سے 1992 تک افغانستان کے صدر رہے۔ وہ کمیونسٹ تھے اور سوویت یونین کے حامی تھے۔ صدر محمد نجیب اللہ، جو 70 کی دہائی کے شروع ہونے تک کمیونسٹ نظریات کے باعث خود کو صرف ڈاکٹر نجیب کہلانا پسند کرتے تھے، 1996 میں افغانستان میں طالبان کے برسر اقتدار آنے کے بعد صدر ڈاکٹر نجیب اللہ کو بھی معزول کر دیا گیا۔ تاہم ڈاکٹر نجیب اللہ کابل میں اقوام متحدہ کے ادارے میں پناہ گزین رہے۔ سفارتی تحفظ کی بنا پر کسی افغان نے انہیں ہاتھ نہ لگایا، مگر طالبان عسکریت پسندوں نے تمام سفارتی روایات کو نظر انداز کرتے ہوئے نجیب اللہ کو اپنے ساتھ لے گئے، اور ان کے ساتھ برا سلوک کیا گیا، اور بالآخر انہیں سر عام سزائے موت دے دی گئی۔ ناظرین، کچھ اطلاعات کے مطابق انہیں مخنث بنایا گیا تھا، یعنی ان کو برہنہ کر کے پھانسی پر لٹکایا گیا تھا۔ ناظرین، طالبان ڈاکٹر نجیب اللہ کو صرف سوویت یونین کی کٹ پتلی ہی نہیں بلکہ ایک ایسا کمیونسٹ بھی سمجھتے تھے جو خدا پر یقین نہیں رکھتا تھا، مگر ایک مکمل مذہبی مسلم ملک کا حکمران تھا۔ نمبر 6، اس فہرست میں نمبر 6 پر ہیں موسیٰ تراورے۔ ناظرین، یہ ایک فوجی سیاستدان اور ڈکٹیٹر تھے، اور سال 1968 سے 1991 تک مالی کے صدر تھے۔ فروری 1993 میں ماراکالا کی ایک مقامی جیل میں قید موسیٰ کو سیاسی جرائم کے الزام میں سزائے موت سنائی گئی، جس کی بڑی وجہ داماکو میں جمہوریت کے حامی 300 کے قریب مظاہرین کا قتل عام تھا۔ موسیٰ تراورے کو اپنی 84ویں سالگرہ سے 10 دن قبل 15 ستمبر 2020 کو پھانسی دے دی گئی۔ ناظرین، یوں تو کئی مسلمان حکمرانوں کو مختلف ادوار میں قتل کیا گیا، مگر ہم نے ان میں سے صرف 6 حکمرانوں کا ذکر کیا جن کو تختہ دار پر لٹکایا گیا۔ اسی امید کے ساتھ کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے ضرور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کر دیں، اور چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اور اپنے اس چینل کا بھی۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔